अस्सलाम वालेकुम नाजरीन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से आज दो अहम ब्रेकिंग स्टोरीज हमारे पास। ख़बर ब्रेक करेंगे जाहिद मिशवानी साहब और वही इस पर तज्ज़िया भी देंगे। मैं उनसे सवालात करूंगा और आप एंजॉय कीजिएगा उनके जवाबात। जी मिशवानी साहब, आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने एक तो ख़त लिखा है नादरा को और दूसरा एक नोटिस जारी किया है। उनकी ज़रा तफसीलात हमारे नाजरीन को बताएँ। राशिद अभी बहुत शुक्रिया आपका। इलेक्शन कमीशन ने ये ख़त जो नादरा को भेजा है, जिसमें न सिर्फ उनसे वजाहत तलब की है बल्कि नाराज़गी और बरहमी का इजहार भी किया है। ये एक जवाबी ख़त था। एक ख़त इससे कबल नादरा की तरफ से इलेक्शन कमीशन को मौसूल हुआ था, जिसमें इलेक्शन कमीशन को कहा गया था कि आई वोटिंग के हवाले से जो मुजव्वज़ा उनकी तजावीज़ थी उन पर अमल दरामद के हवाले से इलेक्शन कमीशन को इक़दाम करने चाहिए। इलेक्शन कमीशन ने इस ख़त का जवाब भी दिया और कहा कि नादरा किस तरह इलेक्शन कमीशन को डिक्टेट कर सकता है। ख़त की ज़ुबान से और लहजे से पता लग रहा है कि जैसे इलेक्शन कमीशन नादरा के कोई मातहत इदारा हो। ताहम जो इससे कबल 6.5 करोड़ रुपए ख़र्च हुए थे इसी मकसद के लिए आई वोटिंग के मामले पे, और नादरा ने उस पर चुप साध रखी है, उस पर कोई बात नहीं की गई। ये नादरा और इलेक्शन कमीशन के दरमियान न आम इंतखाबात बल्कि अब तो एक बल्दियाती इंतखाबात का मामला बाकी है। बल्दियाती इंतखाबात और उसके बाद फिर आम इंतखाबात होंगे। लेकिन अब नादरा चूँकि चाहता ये है कि नादरा की जो खिदमात हैं उसके एवज़ इलेक्शन कमीशन के साथ वो बारगेनिंग करे और उनको वो उस हवाले से लमसम जो है अच्छी खासी मनी उनको मिले। अब देखना ये है कि इलेक्शन कमीशन जो एक आइनी इदारा है और तमाम सरकारी इदारे आइन और क़ानून के मुताबिक पाबंद हैं कि इलेक्शन कमीशन अगर उनको किसी चीज़ के हवाले से हिदायत जारी करता है तो वो उस पर मनोन अमल दरामद करें। अब देखना यह है कि नादरा माजी में भी जो इलेक्टोरल रोल्स या इंतखाबी फहरिस्तें थी उस हवाले से नादरा पेश और लेतो लाल के हवाले से जो इलेक्शन कमीशन को के सामने करता रहा है। अब देखना ये है कि ये मामला कहाँ तक जाता है। जहाँ तक आप ने सवाल किया कि जो नोटिस जारी हुए हैं दो वफाकी वज़रा फवाद चौधरी और आज़म सवाती को, तो ये वही मामला है जब वो जज्बाती हो गए थे ऐवान सदर के इजलास में भी और उसके बाद कामया कमेटी के इजलास में जो इस ईवीएम के हवाले से या इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के हवाले से जो मामला चला रहा था, क्योंकि उस पर इलेक्शन कमीशन के तहफ़्फ़ुज़ात थे और इलेक्शन कमीशन ने कहा कि हम ये चाहते हैं कि टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल हो, लेकिन बग़ैर तजर्बे के और बग़ैर किसी प्रैक्टिस के और परफेक्ट मुकम्मल तैयारी के अगर हम किसी चीज़ को सामने लाते हैं तो वो हमारे लिए नुकसानदेह साबित होगा और उसके बहुत जो है वो मनफी नताइज भी सामने आ सकते हैं। इस पर ये दोनों वज़रा की तरफ से रिमार्क सामने आए थे और आज़म सवाती जज्बाती हो गए थे। उन्होंने कहा था कि ऐसे इदारे को आग लगा देनी चाहिए। उन्होंने पैसे पकड़े हुए हैं, तो इस पर आज बड़ा अहम इजलास हुआ और वो जो स्पेशल सेक्रेटरी ज़फ़र मलिक साहब हैं उनकी सदारत में इजलास हुआ। दिन भर वो सर जोड़े बैठे रहे कि क्या किया जाए। अब आखिर में ये बात सामने आई है कि दोनों वज़रा से जवाब तलब कर लिया गया है, उनको नोटिस भी जारी कर दिए गए हैं और उनसे कहा गया है कि वो वज़ाहत करें कि उन्होंने ये इल्ज़ाम क्यों लगाए और अगर उनके पास कुछ सबूत हैं तो वो सबूत। इस पर सिर्फ सवाती साहब ने ये बयान दिया था, उसके बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी। 3 वज़रा ने, फवाद चौधरी साहब थे, बाबर रवान साहब थे और गालिबन शिबली फराज थे, और उन्होंने ये कहा था कि इलेक्शन कमीशन चीफ इलेक्शन कमिश्नर सियासत कर रहे हैं और अगर उन्हें सियासत करनी है तो वो फिर मुस्ताफ़ी होकर इलेक्शन लड़ें, वरना हम उन पर उनके ख़िलाफ़ रेफरेंस भेजेंगे। तो क्या फवाद चौधरी साहब को भी इस तरह तो काबीना और वज़रा और मुशीर और जो पीटीआई के दीगर अहदेदारान हैं, हुकूमती जो इत्तेहादी हैं, वो ये बातें करते रहते हैं। लेकिन चूँकि सरखेल जो मामला था इन दोनों की तरफ से उसका आगाज़ हुआ तो उसी पर ही हुआ। अब तमाम काबीना के ख़िलाफ़ तो इलेक्शन कमीशन नोटिस जारी नहीं कर सकता, लेकिन एक मिसाल के तौर पर एक मिसाल भी बनाना चाहिए। देखना ये है कि ये जो नोटिस भेजा गया है उसके अगेंस्ट इलेक्शन कमीशन इन वज़रा के ख़िलाफ़ क्या कार्रवाई अमल दरामद जो ये वज़ाहत करें वो है। लेकिन नोटिस किस चीज़ को भेजा गया? अगर नोटिस जो हैं वो भेजे गए हैं आज़म सवाती साहब को और फवाद चौधरी साहब को, 2 नोटिस भेजे हैं। लेकिन असल बात यह है कि इस नोटिस के नतीजे में उनके ख़िलाफ़ क्या कार्रवाई अमल में लाई जा रही है, कैसे जो है ना वो किया जाएगा। अगर इनकी वजाहत वो कर दें या वो
کوئی معافی نامہ کر دیں یا وہ بتائیں کہ ہمارے کہنے کا مقصد ایسا نہیں ایسا تھا، تو وہ تو ایک الگ بات ہے، وہ جواب دے دیں گے اور پھر وہ معاملہ جو ہے وہ نمٹایا جا سکتا ہے۔ لیکن اگر یہ معاملہ آگے بڑھتا ہے اور جس طرح توہین عدالت کا معاملہ ہوتا ہے اور پھر اگر اس کی سماعتیں ہوتی ہیں اور الیکشن کمیشن نے اس پر اگر نوٹسز جاری کر دی ہیں سماعت کے لیے، تو پھر یہ آگے بڑھ سکتا ہے، لیکن میرا نہیں خیال کہ الیکشن کمیشن اس نیج پر چلا جائے۔ جی نہیں، اگر یہ معاملہ آگے بڑھتا ہے اور تحقیقات ہوتی ہیں اور جو فواد چودھری صاحب کے الزامات ہیں کہ اپوزیشن سے ملے ہوئے اور پیسے پکڑے ہوئے، اس کا وہ ثبوت نہیں دیتے، تو کہ کیا یہ معاملہ ان کی ڈسکوالیفیکیشن تک جا سکتا ہے؟ دیکھیں، اگر یہاں پہ اپنے داماد سے جو ہے وہ ایک تھوڑی سی رقم نہ لینے کے حوالے سے نااہلی کا کیس اتنا بڑا دور تک جا سکتا ہے، تو یہ تو ایک بہت بڑی بات ہے۔ اگر کرنا ہو الیکشن کمیشن نے تو پھر وہ کیس بن بھی سکتا ہے، اور اس میں نااہلی کیا، اس میں سزائیں اور بھی ہو سکتی ہیں، لیکن میرا نہیں خیال کہ اگر الیکشن کمیشن جو ہے وہ اس معاملے کو زیادہ آگے بڑھایا جائے، کیونکہ پھر اور بھی بہت سی چیزیں سامنے آ سکتی ہیں۔ تاہم اگر یہ ریئیکشن کے اوپر ریئیکشن کا معاملہ اگر آگے آتا ہے اور پھر پرسنلائز چیزیں بھی بعض چیزیں ہو جاتی ہیں، کبھی کبھی اداروں کی طرف سے پیچھے سامنے آتی ہیں، تو پھر یہ چیز خطرناک ثابت ہو سکتی ہے۔ اب ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اس پر الیکشن کمیشن مزید کیا اقدامات تو کرتا سر، ہے۔ اس میں جو بنیاد تھی اس سارے واقعے کی، وہ تھی الیکٹرانک ووٹنگ مشین۔ تو اب یہ سلسلہ چل پڑا ہے ادھر نوٹس بازی کا، وضاحت کا اور بیانات کا، الزامات کا۔ تو اس سارے معاملے میں جو الیکٹرانک ووٹنگ مشین کا معاملہ ہے، وہ آپ کیا دیکھ رہے ہیں کہ کہاں پہنچے گا؟ کیا اگلا الیکشن الیکٹرانک ووٹنگ مشین پہ ہوگا یا اوپن بیلٹ پہ ہی ہوگا؟ حکومت کی تو کوشش ہے کہ جو ای وی ایم ہے یا الیکٹرانک ووٹنگ مشین ہے یہ آئندہ عام انتخابات میں متعارف کرائیں، لیکن الیکشن کمیشن ذہنی طور پہ اور ٹیکنیکلی بھی اس کے لیے تیار نہیں ہے، نہ ان کے پاس اتنا زیادہ ایک جو ہے وہ وسائل ہیں، نہ الیکشن کمیشن اس کو کا متحمل ہو سکتا ہے، کیونکہ اس کے بہت سے سوالات ہیں اور بہت سی کانسیکوینسیز ہیں۔ 3 درجن تک الیکشن کمیشن نے کمیٹی میں ان کے سامنے سوال اٹھائے اور ان سوالوں کے جوابات حکومت کو دینے پڑے۔ اس حوالے سے تو ابھی قانون سازی راشد بھائی باقی ہے، قانون سازی ہوگی، قانون سازی کے بعد پھر دیکھتے ہیں کہ حکومت اور اپوزیشن کے معاملات کیسے ہیں۔ الیکشن کمیشن کا ابھی ایک یہ بھی چیز سامنے آ رہی ہے کہ باقی تمام سیاسی جماعتیں جو ہیں ان کو اعتماد میں لیں اور باقی ان کے لیے کوئی ایک جو ہے وہ اجلاس بلائیں اور ان کے سامنے یہ معاملہ رکھیں۔ اپوزیشن پہلے ہی ای وی ایم کو رد کر چکی ہے، یہ معاملہ آگے بڑھے گا۔ قانون خیر ایک ادارہ ہے اور قانون کا پابند ہے، اگر قانون سامنے آتا ہے تو وہ اس پر عمل درآمد کریں گے، لیکن اس کی کیا نتائج سامنے آتے ہیں یہ پھر بعد میں عوام دیکھیں گے اور ہم دیکھیں گے، آپ دیکھیں گے کہ الیکشن کمیشن نے اس کو جو ہے وہ اس کے حق میں تحفظات کا اظہار کیا تھا اور قانون جو ہے بن گیا اور پھر اس پر عمل درآمد ہوا اور اس کے نتیجے میں جو معاملات سامنے آئے ہیں پھر اب دیکھ سکیں گے۔ قانون بنے گا تو سامنے آئے گا کہ کیا الیکٹرانک ووٹنگ سے، الیکٹرانک مشین سے الیکشن ہوتا ہے یا اوپن بیلٹ سے، لیکن قانون سامنے آنے کے باوجود بھی الیکشن کمیشن آف پاکستان یہ دیکھے گا کہ یہ کتنا قابل عمل ہے، اور اگر یہ قابل عمل ہوا اور بیلٹ سیکرٹ ہوئے تو تب ہی اس کو الیکٹرانک ووٹنگ سے مشین سے الیکشن ممکن ہو سکے گا، ورنہ زیادہ امکان اوپن بیلٹ کا ہی ہے۔ بہت شکریہ مشوری صاحب، آپ نے ہمارے ناظرین کو تفصیلات سے آگاہ کیا۔ دیکھتے رہیے ناظرین، روشن پاکستان نیوز اگلی اپڈیٹ سے آپ کو آگاہ کریں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔